अस्सलाम वालेकुम मतियुल्ला जान MJ टीवी। एक और ऑडियो आ गई है। अब तो हर रोज़ ऑडियोज लीक हो रही हैं। कहाँ वो हैकर की तरफ से ऑडियोज का लीक होने का सिलसिला शुरू हुआ था, और अब जो ऑडियोज लीक हो रही हैं इमरान खान साहब की, उसमें हैकर कोई दावा नहीं कर रहा कि ये ऑडियो उन्होंने लीक की, और हमें यह भी नहीं पता वो हैकर था कौन। वाकई कोई बाहर बैठा या पाकिस्तान में बैठा कोई प्राइवेट शख्स था, या फिर कोई खुफिया इदारे का या इस्टेब्लिशमेंट का, या पाकिस्तान की मौजूदा जो हुकूमत है उसका, या फिर जो सबसे ज़्यादा शक जा रहा है PTI का कोई ऐसा डाई हार्ड कारकुन था कि जिसने पहली जो ऑडियोज लीक की हैं। मगर अब हैकर की तरफ से बज़ाहिर ऑडियोज आना बंद हो गई हैं, और अब जो ऑडियोज आ रही हैं इमरान खान की, वो टुकड़ों में आ रही हैं, वो टोटों में आ रही हैं, कंप्लीट नहीं आ रही। और आज जो है एक ऐसी ऑडियो का दूसरा हिस्सा जारी हुआ है जिसमें इमरान खान और अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ मिलके जो पाकिस्तान के सफ़ीर का जो साइफर था, जो सफारती मरासला था खुफिया, उसके बारे में प्लानिंग करते पाए जा रहे हैं कि कैसे इस खुफिया मरासले को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना है, कैसे उसके जो मिनट्स हैं उनको इस तरीके से बनाना है या तब्दील करना है कि जिससे उनको आवाम को ये तासर दिया जा सके कि अमेरिका ने ये धमकी लगाई थी, और अदम एतमाद की जो तहरीक उनके खिलाफ आई थी वो बुनियादी तौर पे अमेरिकी धमकी का एक तसलसल था। तो जो ऑडियो लीक पहले आई थी उसमें तो सिर्फ ये मालूम हुआ था कि उसमें इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हमने इस पे खेलना है, ये जो साइफर आया है, जो सफारती मरासला। आज जो ऑडियो लीक का दूसरा हिस्सा आया है, ये उसी गुफ्तगू का तसलसल है, और तसलसल ऐसे है कि पहले आज़म खान मशवरा दे रहे थे कि उस साइफर क्योंकि खुफिया होता है तो बराह रास्त हुकूमत उसको पब्लिकली डिस्कस नहीं कर सकती, तो ऐसे किया जाए कि फॉरेन सेक्रेटरी को और वज़ीर ख़ारजा को बुला लिया जाए। और आज़म खान साहब मशवरा दे रहे थे पहले वाली ऑडियो लीक में कि जब वो आएँ तो फॉरेन सेक्रेटरी को कहा जाए कि अब वो साइफर पढ़ के सुनाया जाए और बताया जाए इसका क्या मतलब है। और आज़म खान का ये मशवरा था कि फिर मैं अपनी मर्ज़ी के मिनट्स बना लूँगा, यानी कि जो वज़ीर आज़म के रिकॉर्ड में मुख्तलिफ सरकारी मीटिंग्स के मिनट्स होते हैं, वो मिनट्स में अपनी मर्ज़ी के हम बना लेंगे और ये तासुर देंगे कि ये तो अमेरिका ने धमकी लगाई थी, और ये बज़ाहिर अदम एतमाद की तहरीक जो है उसी अमेरिकी धमकी का नतीजा थी। तो ये पहली मीटिंग में तजवीज़ थी। जो ये जो तसलसल था, अब ये बाकायदा वो बज़ाहिर अब बता रहे हैं इमरान खान के इसको कैसे आगे लेके चलना है। शाह महमूद कुरैशी की आवाज़ आ रही है, असद उमर साहब जो हैं उनकी आवाज़ है, और फिर आज़म खान साहब की आवाज़ है। तो ये उसी गुफ्तगू का तसलसल है जिसमें इमरान खान ने एक नई बात जो की है वो ये कि अमेरिका का नाम नहीं लेना, मैं किसी के मुंह से अमेरिका का नाम नहीं सुनना चाहता। इसका मतलब ये था कि वो ये कहना चाहते कि हमने ये जब पब्लिक करनी है ये बात कि इस तरह का कोई मरासला आया है, तो हमने ये नहीं कहना कि अमेरिका से आया है, हमने कहना है एक धमकी आई है किसी मुल्क से। दूसरी अहम बात जो इमरान खान साहब ने की, उन्हें जब असद उमर ने अचानक बीच में लुकमा दिया कि आप इसको बार बार ख़त कह रहे हैं, मगर ये तो बुनियादी तौर पे एक मरासला है अपने ही सफ़ीर का, ये तो ट्रांसक्रिप्ट है जो इस ख़त का जो है ट्रांसक्राइब किया है हमने। क्योंकि ट्रांसक्रिप्ट इसलिए कि जो सफारती मरासला होता है वो खुफिया अल्फाज में होता है, कोडेड वर्ड्स में होता है, अल्फ़ा ब्रेवो चार्लिस ब्ला ब्ला, वो ऐसे वर्ड्स में लिखा होता है कि जो अंग्रेज़ी के हों भी तो वो बेसिकली कोड्स होते हैं, और उन कोड को डी कोड करके जो लिखा जाता है वो ट्रांसक्रिप्ट होता है, वो मतन हो जाता है कि इसका क्या मतलब है। तो असद उमर ने कहा कि ये तो बुनियादी तौर पे एक ट्रांसक्रिप्ट होगा जो पढ़ा जाएगा सेक्रेटरी की तरफ से, तो आप इसको जानबूझ के ख़त कह रहे हैं। असद उमर ने एक सवालिया अंदाज में पूछा, तो जिस पे इमरान खान ने कहा ज़ाहिरी बात है, हम अब आवाम को ये तो नहीं कह सकते ट्रांसक्रिप्ट है, आवाम को क्या पता ट्रांसक्रिप्ट क्या होता है, तो इसलिए उसको ख़त ही कह दें ताकि आवाम को समझ आए कि कोई ख़त आया था। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे मुल्क का नाम भी खान साहब कह रहे हैं नहीं लेना, फिर कह रहे हैं ख़त आया था, और फिर वो ये भी नहीं बता रहे कि ख़त जो है किसी अमरीकी हुकूमत या अमरीकी सफारतकार का नहीं, बल्कि ये अपने सफ़ीर का ख़त था
जिसके अंदर उन्होंने ये जिक्र किया है कि उनकी जो गुफ्तगू हुई है अमरीकी एहलकार से, तो उस गुफ्तगू में अमरीकी एहलकार ने क्या क्या बातें कही हैं। अब उस खत के अंदर क्या था, क्या पाकिस्तानी सफीर ने उस मरासले के अंदर जो अपनी ही हुकूमत को लिखा, उसमें ये मेंशन किया कि जब ये अमरीकी एहलकार ये गुफ्तगू फरमा रहे थे तो उस वक्त उस मीटिंग में कौन कौन मौजूद था। ज़रा ये बताते हैं, और पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि उस मीटिंग में दिफाई अताशी हजरात भी मौजूद थे, जो सफारत खानों में, अहम सफारत खानों में फ़ौज के बावर्दी नुमाइंदे होते हैं, उनको डिफेंस अताशी कहते हैं, आर्मी के, एयरफोर्स और नेवी के। तो ये उस मरासले में तो ज़रूर मेंशन होगा कि ये लोग हैं, इसलिए उसको खुफिया रखना इमरान खान के लिए ज़रूरी हो गया था कि उसका पूरा जो मतन है, जो ट्रांसक्रिप्ट है, वो पब्लिक नहीं करना, बल्कि उसकी असेसमेंट करनी है। असेसमेंट मीन कि किसी भी खुफिया ऐसे मरासले की का तज्जिया कर दिया जाता है अपने अल्फाज में कि इसमें है क्या, तो वो असेसमेंट जब वज़ीर आज़म की फाइलों में लग जाती तो वो एक सरकारी असेसमेंट हो जाती है और वो एक सरकारी डॉक्यूमेंट बन जाता, और उस सरकारी डॉक्यूमेंट को जो वक़्त दी जाती है पूरी दुनिया में, तो उसका फ़ायदा उठा के इमरान खान साहब ये बताना चाह रहे थे अपने लोगों को कि देखें ये तो वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट के सरकारी एनालिसिस है, मिनट्स हैं जो उन्होंने अपने उनके आज़म खान साहब ने तैयार किए। तो वही बात अब वज़ीर आज़म ने बाद में जलसों में की भी, मगर अब इस दूसरी जो ऑडियो लीक है इससे ये साबित हो गया नंबर एक कि ये अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर का लिखा हुआ मरासला था और ये अमरीकी एहलकार ने की, और ये साबित इस ऑडियो लीक से नहीं हुआ, ये बहुत पहले खुद पता चल चुका था सारी दुनिया को, क्योंकि इमरान खान साहब खुद एक खिताब में गलती से अमेरिका का नाम ले बैठे और फिर जल्दी से कहने नहीं, मैं किसी और मुल्क का जिक्र कर रहा था, और फिर सबको पता था कि डोनाल्ड लू का नाम भी सारी दुनिया में छप चुका था कि उनसे ये गुफ्तगू हुई। मगर इस दूसरी जो आज की ऑडियो लीक है उसमें यह साबित हो गया कि एक साजिश के तहत उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा और असद उमर जो थे, उन्होंने मिल के एक साजिश की, और एक साजिश करके जो अपने ही सफ़ीर का अमेरिका से भेजा हुआ मरासला था उसका अपना मतलब निकाल के रिकॉर्ड एक बनाने की कोशिश की। तो ये इस ऑडियो लीक से साबित हुआ मज़ीद, जिसमें इमरान खान कह रहे हैं कि हम जो हैं उसका अपना एक मर्ज़ी का एनालिसिस कर लेते हैं, और आज़म खान साहब के हवाले से इमरान खान ने कहा कि वो तो कह रहे हैं कि इसकी एक फ़ोटोकॉपी भी रख लेते हैं। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये फ़ोटोकॉपी क्या उस खुफिया अल्फाज पर मुश्तमिल सफारती मरासले की ओरिजिनल कॉपी की फ़ोटोकॉपी थी जो वज़ीर आज़म हाउस में रखी गई, या फिर ये फ़ोटोकॉपी जो थी उस एनालिसिस की थी, उस तज्ज़िये की थी जो आज़म खान ने किया होगा, और बकौल आज़म खान के वो एनालिसिस और तज्ज़िया हमने वज़ीर आज़म ऑफिस का रिकॉर्ड का हिस्सा बनाना था। अब खबरें ये आ रही हैं सरकारी ज़राए से कि जो वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में जो कॉपी थी साइफर की, कुछ खबरें आ रही है कि उस मरासले की कॉपी जो है वो गायब है। अच्छा, अब वो मरासले की कॉपी गायब होना बड़ा ही ख़तरनाक है, ये बहुत कम लोग जानते हैं कि अगर वो खुफिया अल्फाज पर मुश्तमिल लिखा हुए मरासले की कॉपी गायब हो जाती है तो फिर वो खुफिया अल्फाज जो हैं वो लीक अगर हो जाते हैं, और जो मीडिया में छपी हुई हैं खबरें कि उस मरासले में क्या था, या फिर जो इमरान खान ने उस मरासले के चंद अल्फाज का जो जिक्र किया, तो उन चंद अल्फाज जो मीडिया में छप चुके हैं जिनका जिक्र इमरान खान ने कहा कि डोनाल्ड लू था, उसने ये बातें की, और उस खुफिया अल्फाज पर मुश्तमिल मरासला अगर लीक हो जाता है या चोरी हो जाता है तो उसको सामने, दोनों चीज़ों को सामने रख के, जो मीडिया में तफसीलात हैं और खुफिया मरासले के जो कोड वर्ड्स हैं उनको सामने रख के कोई भी मुल्क आसानी से पाकिस्तान का वो सफारती कोड तोड़ सकता है। सफारती कोड तब्दील भी होते रहते हैं, मगर ये सफारती कोड जो हैं अगर एक दफ़ा टूट जाएं तो फिर पूरी दुनिया में वो जो कोड इस्तेमाल हो रहे होते हैं पाकिस्तान के सफारत खानों से, उन सब को हंगामी बुनियादों पे तब्दील करना होता है। मेरे ख्याल में अब तक तो तब्दील कर चुका होगा वजारत खारजा, क्योंकि आज जो खबर आ रही है PM सेक्रेटेरिएट के ज़राए से कि वो जो मरासले की कॉपी चोरी हो गई है, ये बड़ी ख़तरनाक है।
اب یہ واضح نہیں ہے کہ وہ مراسلے کی کاپی چوری ہوئی ہے. اگر مراسلے کی کاپی خفیہ الفاظ والی کاپی چوری ہوئی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے پاکستان کا جو سفارتی کوڈ ہے وہ چوری ہو گیا اور وہ کسی دشمن ملک کے ہاتھ میں لگ گیا ہے. اب جو سفارتی مراسلے خفیہ الفاظ میں لکھے آتے ہیں وہ اگر بیچ سے کہیں بھی غائب ہوتے ہیں تو ان کو آسانی سے ڈی کوڈ کر کے وہ خفیہ جو پیغامات ہیں جو پوری دنیا سے پاکستان کے سفیر بھیج رہے ہیں وہ پڑھے جا سکیں گے، جس کے پاس بھی وہ الفاظ آ گئے. تو یہ جو اس امریکی سفارتکار کی دھمکی والے مراسلے کی کاپی اگر چوری ہوئی ہے تو خطرناک بات ہے. اگر اسیسمنٹ چوری ہوئی ہے تو وہ کیوں چوری ہے، وہ کیوں غائب ہوئی؟ سرکاری ذرائع سے کہا جا رہا ہے کہ اعظم خان کے پاس یہ جو اسیسمنٹ پرائم منسٹر آفس میں جو تجزیہ تیار ہوا تھا، جو وہ اعظم خان صاحب آڈیو لیک میں کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی مرضی کا بنا لیں گے، اس کی کاپی غائب ہے، وہ ریکارڈ میں نہیں ہے. اس کی کاپی غائب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ثبوت غائب کر دیا گیا ہے. وہ ثبوت یہ تھا کہ کیونکہ وہ تجزیہ اور انالیسس جو ہے وہ غلط تھا، وہ جھوٹ تھا اور وہ سیاسی مقاصد کے لیے تیار کیا گیا تھا، تو اس لیے وہ ایک ایویڈنس بن جاتا کہ کسی بھی جوڈیشل کمیشن کے سامنے کہ دیکھیں یہ خفیہ مراسلہ تھا اور یہ اس کی غلط اسیسمنٹ کی گئی، جھوٹ اسیسمنٹ کی گئی. تو اس سے وہ ایویڈنس اور ثبوت بن جاتا ہے جعل سازی کا کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جعل سازی ہوئی. تو اس لیے اب شاید وہ اسیسمنٹ بھی شاید وہ چوری ہوئی ہے، وہ ریکارڈ میں نہیں مل رہی. تو یہ آڈیو لیکس جو اب دوسری آئی ہے یہ زیادہ واضح کرتی ہے عمران خان کی اس کنسپریسی کو، اس سازش کو جو انہوں نے شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور اعظم خان سے مل کر کی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس پہ کیسے پروسیڈ کرتی ہے. قومی سلامتی کے اجلاس میں وزیر داخلہ ثناء اللہ کو اعلیٰ سطح کی ایک کمیٹی کا سربراہ بنایا گیا ہے اس سارے معاملے کی تحقیقات کرنے کا، اور خاص طور پہ جو اب آڈیو لیکس آ رہی ہیں اس کے حوالے سے بھی حکومت کے اوپر اب ذمہ داری آ گئی ہے کہ یہ کیسے لیک ہو رہی ہے. اب رانا ثناء اللہ کو سربراہ کیوں بنایا گیا ہے؟ عام طور پہ تو آئی ایس آئی، ایم آئی اور انٹیلیجنس بیورو جن کے پاس یہ ٹیکنیکل ہینڈ ہوتا ہے ان کو بھی یہ ذمہ داری سونپی جا سکتی تھی، مگر رانا ثناء اللہ کو بظاہر اس لیے بنایا گیا ہے چونکہ بظاہر شک اور الزام جو ہے وہ خفیہ اداروں کی طرف جا رہا ہے، آڈیو لیکس کے حوالے سے بھی، آڈیو ریکارڈنگ کے حوالے سے بھی. تو اس لیے رانا ثناء اللہ کو ایک پولیٹیکل فیس کے طور پہ سامنے رکھا گیا. آپ دیکھیں اس کی فائنڈنگز کیا آتی ہیں اور وہ کس حد تک کتنا اس معاملے کو اس کو جو ہے وہ تحقیق کرتے ہیں کہ یہ آڈیو کہاں سے لیک ہو رہی ہیں. اچھا، اب صورتحال یہ ہے کہ ہیکر کی خبر تو تھی کہ وہ مزید آڈیوز بھی جمعے کو لیک کرے گا، لیکن آج مزید کوئی ہیکر کی طرف سے بظاہر کوئی آڈیو لیک نہیں ہوئی. یہ جو آڈیو آ رہی ہے عمران خان کی، ان کا 4-5 مہینے پہلے بھی ذکر تھا کہ اس طرح کی ایک آڈیو ہے، اور اب یہ جو لیک ہو رہی ہے اس سے سب سے پہلا شک یہی جاتا ہے کہ شاید یہ حکومت کی طرف سے یہ آڈیو یا حکومت کے کسی ادارے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ آڈیو لیک کی گئی ہے، تاکہ اگر ایک طرف شہباز شریف اور مریم نواز کی آڈیوز کا ایک آیا ہے، سلسلہ چلا ہے، تو پھر لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ عمران خان صاحب خود کیا کرتے رہے ہیں، اور ایک ہائپ کریٹ کی گئی. اب یہ ہائپ کیسے کریٹ کی گئی؟ یہ ہیکر کے نام سے ایک ہائپ کریٹ کی گئی کہ طوفان آنے والا ہے، گفتگو آنے والی ہے، آرمی چیف کی گفتگو، آئی ایس آئی چیف کی گفتگو، اور اس ہائپ کو اتنا کریٹ کر دیا گیا کہ آج جو عمران خان کے متعلق جو آڈیو لیک ہوئی ہیں وہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے، کیونکہ یہ توقع کی جا رہی ہے کہ شاید اس کے بعد بھی ابھی آئیں گی، اور ہو سکتا ہے عمران خان کی جو مراسلے کے حوالے سے آڈیو ہے اس کو اس طریقے سے پہلے سے ایک فضا ہموار کی گئی ہے، ہائپ کریٹ کی گئی ہے کہ اب مراسلے کے حوالے سے عمران خان کی، اعظم خان یا شاہ محمود قریشی کے ساتھ گفتگو کی جتنی بھی آڈیوز آئیں گی، اور ہر روز وہ جو چائنیز کہتے ہیں نا کہ 1000 زخم دے کر دشمن کو مارنا، تو ہر روز 1000 جو ہے وہ وونڈز انفلکٹ کیے جانے کی حکمت عملی پر عمل کرتے ہوئے یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اب آئیں گے. اور عمران خان نے جو رجیم چینج کی جو ایک کہانی دی تھی، اس کہانی کے غبارے سے بہت آہستہ آہستہ
اب ہوا نکالی جائے گی اور لوگوں کو یہ باور کرایا جائے گا اور درست طور پہ رائٹ فلی سو کہ جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ امریکہ سے جو دشمنی کی بات کرتے ہیں یا سازش کی جو بھی بات کرتے ہیں وہ بات جتنی بھی درست یا غلط ہو بنیادی طور پہ اس کے سیاسی مقاصد ہوتے ہیں۔ اور خاص طور پہ خان صاحب جو کہتے ہیں ہمیں غلامی قبول نہیں، تو خود خان صاحب جو ہیں وہ بھی مصلیت کا شکار رہے ہیں اور وہ بھی امریکہ کا نام نہیں لینا چاہتے، اور جب ان سے کوئی پوچھے کہ مراسلے کے حوالے سے امریکہ کا نام لینا ہے تو خان صاحب بھی ایک خاص وقت میں یہ کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ۔ تو یہ وہ معاملہ ہے، اور میرے خیال میں جو بحث نہیں ہو پا رہی وہ یہ ہے کہ آخر یہ پرائم منسٹر کے دفتر سے آڈیوز لیک کیوں ہوئی۔ یہ وہ سوال ہے کہ کس نے ریکارڈنگ کی پرائم منسٹر کے دفتر کی۔ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب اب عمران خان بھی مانگنا شروع ہو گئے۔ وہی عمران خان جو پہلے کہتے تھے کہ مجھے تو کوئی پرواہ نہیں ہے اگر میری کوئی ریکارڈنگ کرتی ہے ISI، کیونکہ میں تو کرپشن نہیں کرتا، اور اب ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ جو ریکارڈنگز ہوتی ہیں وہ رولز کی، قانون کی، آئین کی خلاف ورزی ہوتی ہیں، اور چاہے آپ نے چوری کی ہے یا نہیں کی، چاہے آپ اپنے گھر کے اندر کچھ غلط کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ آپ کے گھر کے اندر گھس کے آپ کی سرگرمیوں پہ نظر رکھے اور کیمرے لگائے، اور کوئی یہ شخص دلیل نہیں دے سکتا، عمران خان جیسا شخص اور عمران خان جیسی دلیل، کہ کیونکہ میں گھر کے اندر تو کوئی غلط کام کرتا ہی نہیں ہوں، تو اس لیے اگر کوئی گھر کے اندر میری فلمیں خفیہ طور پہ بنا بھی لے تو کیا فرق پڑتا ہے۔ نہیں، بات اصول کی ہے، چادر اور چار دیواری کی ہے، پرائیویسی کی ہے، اور یہ اصول جو ہے نہ صرف یہ کہ شہباز شریف کے بطور وزیر اعظم اس کے اوپر بھی لاگو ہوتا ہے اور عمران خان کے اوپر بھی لاگو ہوتا ہے جب وہ وزیر اعظم تھے۔ تو یہ سمجھنے کی بات ہے، اور اس معاملے پہ حکومت کو ضرور توجہ دینی چاہیے کہ آڈیو لیکس کے اندر کیا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے اپنی سیاست کے لیے، لیکن آڈیو ریکارڈ کیسے ہوئی یہ اس سے بھی زیادہ اہم بات ہے، اور حکومت کو اس کا بھی تدارک کرنا چاہیے، اور صرف پرائم منسٹر ہاؤس کو محفوظ بنانا مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ ہر پاکستان کے شہری کے گھر کو اور اس کی نجی زندگی کو محفوظ بنانا پاکستان کے سیاسی قیادت اور حکومت کی ذمہ داری ہونی چاہیے، اور یہ اس کا فرض ہونا چاہیے۔ تو یہ آڈیو لیک کے حوالے سے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ کیا مزید آڈیو لیک بھی آئیں گی، مگر افسوس اس بات کا ہے کہ بحث اور گفتگو تیزی سے آڈیو لیکس کے اندر کیا کہا جا رہا ہے اس کی طرف جا رہی ہے، نہ کہ یہ کہ آخر یہ آڈیو ریکارڈ کون کرتا ہے۔ ان آڈیو لیکس کی قانونی طور پہ تو اہمیت اس وقت تک نہیں ہے جب تک یہ ریکارڈنگ کرنے والے عدالت میں کھڑے ہو کے، کٹہرے میں کھڑے ہو کے یہ نہ کہیں کہ یہ میں نے کی تھی، مگر اب جب کہ عمران خان جو ہیں اس کی تردید نہیں کر رہے اور وہ کر بھی نہیں پا رہے، ان کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے، اور شہباز شریف نے بھی ان تمام آڈیو لیک کی تردید نہیں کی، تو یہ اور بھی زیادہ سنگین معاملہ ہے۔ ہمیں اس بات پہ خوش نہیں ہونا چاہیے کہ میری والی آڈیو میں کچھ خاص بات لیک نہیں ہوئی اور عمران خان کی آڈیو میں اس کی سازش پکڑی گئی۔ ہمیں اس بات کے اوپر سوچنا چاہیے کہ پرائیویسی یا نجی زندگی ایک بنیادی حق ہے، اور ڈگنیٹی آف مین اور انسانیت کا وقار اور تکریم بھی ایک آئینی حق ہے، اس کو تحفظ کیسے دیا جانا چاہیے۔ مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔